बात करते हैं मुआशरे की सूरत हाल के बारे में। हम स्पेसिफिकली देखते हैं कि मुआशरे में जितने भी जुर्म जो हैं वो दोबारा से पैदा होते हैं, क्योंकि जो जुर्म करने वाले हैं उनको उस तरह से सज़ा नहीं दी जाती है। कानून हमारे मुल्क में हर मौजूद है, लेकिन कानून पर अमल दरामद क्यों नहीं करवाया जाता, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जनाब जाहिद जावेद भट्ट साहब, जो कि माहिर कानून भी है, एक असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल भी रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, कैसे हैं हम? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में आने के लिए। फर्स्टली तो सेकेंडली सर मैं पूछना चाहती हूँ आपसे कि मुआशरती अमन के लिए कानून की हुक्मरानी किस तरह से ज़रूरी है? देखिए जी, कोई भी मुआशरा उस वक्त तक चल नहीं सकता, कोई भी मुआशरा उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक उसके कोई कायदे कवानीन नहीं होंगे। तो मुआशरा चलाने के लिए ज़रूरी है कि उस मुआशरे के जो लोग हैं वो मिलजुल कर एक जैसे असम्बली बनाते हैं, जैसे एक एसोसिएशन बनाते हैं, वो कुछ कायदे कवानीन बनाती है जिसके तहत वो मुआशरा, वो मुल्क वो चलता है। अगर किसी मुल्क के कवानीन नहीं है और उसमें कोई कायदे कवानीन नहीं है तो वो मुल्क, मेरा नहीं ख्याल कि वो मुल्क चल सकता है या वो मुआशरा तरक्की कर सकता है या वो मुआशरा चल सकता है। कायदे कवानीन ज़िंदगी गुजारने के लिए भी ज़रूरी हैं, कोई मुल्क चलाने के लिए भी ज़रूरी है। इवन एक घर को चलाने के लिए भी घर के भी कुछ कायदे कवानीन होते हैं जिनके तहत वो घर चलता है। छोटे बड़े का अदब, ये भी एक कानून है, इस्लाम में भी है इसका, और दूसरा वैसे भी है कि हर छोटे से शफकत करो, बड़े का अदब करो, माँ बाप का कहना मानो। एक रूल्स सेट है, रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो कहीं पे भी जो है ना वो लागू होने चाहिए और होते हैं। अगर रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं होगी तो कोई भी चीज़ चल नहीं सकती। सही। तो आप देखते हैं, जैसे आपने कहा ना कि किसी भी मुल्क के लिए या किसी भी निज़ाम को चलाने के लिए कानून जो है बहुत अहम है, लेकिन कानून पर अमल दरामद होना उससे भी ज़्यादा अहम है। तो जब भी हम देखते हैं मुआशरे में बदअमनी या फिर जितनी भी हम देखते हैं इंतशार पैदा हो रहा है, या कानून पर अमल दरामद जो है वो ना करने की वजह से है। जितने भी सजावार जो भी हैं उनको सज़ा नहीं दी जाती है, उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता है। तो क्या कानून की हुक्मरानी हमारे मुल्कों में, हमारे स्पेसिफिकली पाकिस्तान में उस तरह से है जैसे अदर कंट्रीज़ में है? देखिए जी, अपने मुल्क को बुरा तो नहीं कहना चाहिए, मगर मैं इसमें बरमला बात करूँगा कि जिस तरह दूसरे ममालिक में कायदे कवानीन और उन पर अमल दरामद होता है, हमारे मुल्क में उसकी बहुत ज़्यादा कमी है। हमारे मुल्क में कोई अगर जुर्म करता है तो एनफोर्समेंट एजेंसीज़ जो होती हैं वो इतनी पावरफुल नहीं है, या वो इस तरह उस जो कवानीन उनको दिए गए होते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं किसी भी जुर्म के लिए, वो उन पर बाकायदा अमल दरामद नहीं करवा सकती। ये कानून और कायदे जो हमारी असम्बलीज़ होती हैं, किसी भी मुल्क की असम्बलीज़ होती हैं जहाँ एक इकट्ठ होता है, पढ़े लिखे लोग वहाँ जाते हैं, लेजिस्लेशन होती है और वो कवानीन बनाते हैं कि किसी भी मुल्क को चलाने के लिए इसके फ़िनांस को कैसे कंट्रोल करना है, इसकी खारजा पॉलिसी को कैसे कंट्रोल करना है, इसके अंदरूनी मामलात को हमने कैसे कंट्रोल करना है। तो उसके लिए कायदे कवानीन बनाए जाते हैं, जैसे कि एक आइन में दर्ज होता है, आइन बनता है ना, तो आइन के तहत तमाम कवानीन उस मुल्क में मौजूद होते हैं। हमारे पास भी बदकिस्मती से आइन भी मौजूद है, कायदे कवानीन भी मौजूद हैं, मगर हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो इतनी पावरफुल नहीं है, या अगर हैं भी तो वो मतलब उनको कोई ऐसा प्रेशर होता है या वो उस पर अमल दरामद करवाने में हिचकिचाहट महसूस करती हैं, या जैसे आप समझ लें एक नेपोटिज़म या अकरबा परवरी एक लफ्ज़ है। तो यहाँ पे हमारे मुल्क में सिफारिश, रिश्वत और वो जो एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए वो जो करप्शन नहीं कह लेंगे ना, उसे कायदे कवानीन पे अगर अमल दरामद करवाने के लिए किसी की सिफारिश चली जाती है कि इस बंदे को आपने नहीं पकड़ना या इस बंदे को आप फौरी तौर पे छोड़ दें, कोई प्रेशर आ जाता है, अदालत पे प्रेशर आ जाता है, पुलिस पे प्रेशर आ जाता है, FIA पे प्रेशर आ जाता है, जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, तो फिर वो किस तरह अमल दरामद करवाएंगी। तो इसलिए हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। वो किसी भी मामले में, किसी भी कानून में जो इम्प्लीमेंटेशन है वो करवाने में बहुत कमज़ोर साबित हो रही हैं, और इसी लिए हमारे मुल्क में जो बिगाड़ पैदा हो रहा है, सियासी इंतशार पैदा हो रहा है, लोग एक दूसरे को मार रहे हैं, कत्ल गारत हो रही है, एक दूसरे का हक खा रहे हैं, कब्ज़ा ग्रुप माफियाज़ जो हमारे मुल्क में इस तरह पनप रहे हैं, ये सिर्फ इसी वजह से है कि हमारे मुल्क में कानून की मौजूदगी तो है, कानून की मौजूदगी तो है, आइन की मौजूदगी तो है, मगर उस पर अमल दरामद होने के लिए या करवाने के लिए हमारी एजेंसी जो हैं वो बहुत कमज़ोर हैं। इस तरह से है। तो लेकिन सर, अगर हम देखा जाए किसी भी मुआशरे के पुरअमन क़याम के लिए और उसकी बका के लिए ये कानून की हुक्मरानी या जो अमल दरामद है उस पर बहुत ज़रूरी है। तो आपको क्या लगता है इसके लिए क्या ऐसे इम्प्लीमेंटेशन जो है वो किए जा सकते हैं? जैसे आपने कहा कि ये जो एक
कल्चर एक बन गया है, जो भी एक कल्चर बन गया है, वो एक सब्सटेंस आगे आ जाता है रादर देन कि लॉ क्या है, किस पे क्या किया जाता है, तो हम देख लेते हैं कोई कितना ताकतवर है कि उस पर हम नहीं कानून जो है वो चला सकते हैं, अगर कोई कमज़ोर है तो वो उसकी जद में पहले आ जाता है। तो एक इक्वालिटी का तो एलिमेंट इस तरह से है। तो मुआशरे जो है इस तरह से बर्बादी की तरफ जाते हैं, तो हम तो उसके नहज पे हैं एक तरह से, तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? एग्जैक्टली आपकी बात बिल्कुल ठीक है। इस वक्त हम तो बिल्कुल मैं कहूँगा कि बर्बादी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि इस मुल्क में ना कोई कानून, हमारा मुल्क बेसिकली एक इस्लामी मुल्क है और हमें सबसे पहले तो जो इस्लामी कवानीन है उनकी इम्प्लीमेंटेशन करवानी चाहिए इस मुल्क में। बदकिस्मती से हमारे यहाँ अभी तक अंग्रेज़ के कवानीन चल रहे हैं और हमारा जो इस्लामी कवानीन और अंग्रेज़ों के बनाए हुए कवानीन वो आपस में मुतसादम हो जाते हैं। और फिर आए दिन हमारी असम्बलीज़ जो बार बार चेंजेस करती रहती हैं, कभी कोई कानून आ गया, कभी कोई कानून आ गया, कभी कोई कानून आ गया। नो डाउट आइन में लचक होनी चाहिए, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक कोई अच्छे कवानीन बना सकते हैं, मगर यहाँ पे देखा गया कि जो कानून हमारे मुल्क की एलीट क्लास को सूट करता है वो कानून असम्बली से पास करवाया जाता है और उस पर इम्प्लीमेंटेशन करवाया जाता है। अब रही बात कि किस तरह सुधारा जा सकता है। हमारे मुल्क में देखें, मुल्क को चलाने के लिए 3 अदारे हैं, बेसिक 3 अदारे हैं। अदलिया है, पार्लियामेंट जिसे कहते हैं, मुकन्नना है और ये हमारी इंतज़ामिया है, ठीक है ना। ये सब अदारे, इसी तरह हमारी फ़ौज है, इसी तरह हमारे और अदारे हैं जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं। तो हमें चाहिए ये कि हर अदारे के जो इख्तियारात हैं ना, उन इख्तियारात को वो अदारे भी और हमारी हुकूमत भी उन अदारों को कहे और उन पे इम्प्लीमेंट करवाए कि हर कोई अदारा अपनी डोमेन में रह के उस पे अपनी डोमेन में रहेगा और किसी दूसरे अदारे के किसी काम में मदाखलत नहीं करेगा। अब जैसा कि आपके सामने है कि हमारी सियासत में जब से पाकिस्तान बना है हमारी सियासत में मदाखलत होती रही है। ना हमारी असम्बलियाँ आज़ाद हैं, ना हमारी अदलिया आज़ाद है और ना ही इस मुल्क में कोई भी अदारा, कोई ब्यूरोक्रेसी कह लें या और भी जो अदारे हैं वो आज़ाद नहीं है। वो अपने तौर पे जो भी कवानीन आइन में मौजूद हैं उन पे इम्प्लीमेंट नहीं करते, वो दूसरे अदारों के अंदर घुस के उनको जाके टीच करते हैं, उनको कहते हैं कि ये इस तरह करें, आप ये इस तरह करें। जैसे मैंने पहले बताया कि सिफारशी रिश्वतें, उसका बाज़ार गर्म है और करप्शन जो है सबसे बड़ा एलिमेंट है। जब तक इस मुल्क से करप्शन ख़त्म नहीं होगी, अपने अपने मफादात के लिए आप आपस में नहीं लड़ते रहेंगे, उनको लड़ना आप छोड़ेंगे नहीं, ये मुल्क ना तरक्की करेगा, ना इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी होगी। तो होना ऐसा ही चाहिए कि हर अदारा आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हो और अपनी डोमेन में रह के काम करे, जो जिसको आइन के मुताबिक काम सौंपा गया है वही करे। अब यहाँ पे हमारे बदकिस्मती से अदलिया भी आज़ाद नहीं है। अदलिया पे भी पाकिस्तान में आपको देखा गया, सुना गया है कि अदलिया पे भी बहुत सारे प्रेशर्स होते हैं, वो फैसले अपने मर्ज़ी के मुताबिक नहीं कर सकते। तो वो किस तरह जुराइम को कंट्रोल करने के लिए लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ उनको पकड़ के अदालतों में लाती हैं, अदालतें उनको छोड़ देती हैं, वो फिर मुआशरे में दंदनाते फिरते हैं, एक जुर्म से दूसरा जुर्म, दूसरे जुर्म से तीसरा जुर्म, इस तरह सैकड़ों जुराइम जन्म लेते हैं। तो इस तरह मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। हम देखते हैं, हम स्पेसिफिकली क्या करते हैं कि सुपरफिशियल थिंग्स की तरफ जाते हैं, रूट कोज की तरफ नहीं जाते हैं कि इस चीज़ का रूट कोज क्या है, उसको जड़ से निकाल कर खत्म कर दिया जाए। अगर हम स्पेसिफिकली अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो हम देखते हैं, जैसे आपने कहा करप्शन है, ये सब चीज़ें हैं, बहुत सारे कल्चर है जो हैं वो कानून पर हावी हैं। तो आपको लगता है अगर हम सिर्फ इंसाफ का जो तराजू है वो मजबूत कर दे तो बहुत सारे मसाइल या जितने भी जराइम हैं वो तकरीबन ख़त्म हो सकते हैं, क्योंकि सबके लिए अगर कानून बराबर हो जाएगा तो किसी की जरूरत नहीं होगी कि कुछ ऐसा करने की जहाँ पे लगे कि मैं बच जाऊंगा और कहीं ना कोई मेरे पास पावर ऐसी है या मेरे पास पैसा ऐसा या मेरा बैकग्राउंड ऐसा है कि मुझे यहाँ पे स्पेयर कर दिया जाएगा। तो आपको लगता है कि एक यही तराजू जो है ना, इसको ठीक कर दिया जाए तो मुल्क जो है 80% ठीक हो सकता है? 80% क्या आप कह रही हैं? मैं कहता हूँ 100% ठीक हो सकता है कि सबसे पहले जिस तरह इस्लाम ने कवानीन बनाए हैं, इस्लाम ने सबसे पहले मुसावात का दर्स दिया है। मुसावात से मुराद है कि हम सब एक दूसरे के साथ बराबर हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी खुतबा भी में फरमा दिया कि तुम सब इंसान बराबर हो, सिर्फ किसी को अगर वो बड़ाई हासिल है तो वो तकवा है। तकवा की बुनियाद पर जो शख्स अच्छे किरदार का मालिक होगा, उसमें करप्शन नहीं होगी, वो बुराई नहीं करेगा, नमाज रोज़े का पाबंद होगा और अच्छे काम करेगा, वो तकवे की बुनियाद पर उसको कहा कि ये बड़ा है। और
حضرت عمر کے دور میں بھی حضرت عمر نے جب خلیفہ تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ کسی ملک کا صرف پولیس کا نظام اور عدلیہ کا نظام ٹھیک کر لیں تو وہ معاشرہ ترقی کرے گا. پھر انہوں نے کہا کہ جس معاشرے میں انصاف کی فراہمی ختم ہو جائے وہ معاشرہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا. اور پھر بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو بہت سارے بڑے بڑے رائٹرز نے کہی ہیں کہ کسی بھی ملک میں اگر آپ نے کوئی اس ملک کا بیڑا گرک کرنا ہو, نظام خراب کرنا ہو, تو اس کے جو نوجوان ہیں نا ان میں کرپشن کا ایلیمنٹ اور یہ جو وہ بچے تعلیم حاصل کر رہے ہوتے ہیں اس میں کرپشن آ جائے. جیسے بچے نقل مار کے پاس ہوتے ہیں اور وہ مطلب جعلی ڈگریز لے لیتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جب یہ نقل مارنے والا رجحان آ جائے گا, نہ آپ کا کوئی انجینئر بلڈنگ بنانے والا آئے گا, ان کی بلڈنگیں گریں گی, نہ کوئی ڈاکٹر جان بچانے والا آئے گا, اس کو ڈاکٹر بچوں کو مریضوں کو مارے گا, اور نہ ہی کوئی وکیل, کوئی انجینئر, کوئی پڑھا لکھا بندہ ایسا ہوگا, تو پھر وہ ملک خود بخود ہی ختم ہو جائے گا. تو بدقسمتی سے ہمارے ملک میں یہ تمام چیزیں اس طرح پنپ گئی ہیں, اس طرح بڑھ گئی ہیں کہ مطلب ہمیں افسوس ہوتا ہے. ہم لوگ جو عدالتوں میں بھی کوشش کرتے ہیں, جب بھی ہم نے بات کی ہے قانون کی حکمرانی کی بات کی ہے, ہم نے ہر جگہ یہی کہا, میں نے اپنے پروگرام میں آپ کو یہی کہا ہے کہ ہم صرف رول آف لا چاہتے ہیں. رول آف لا کیا ہے؟ قانون کے مطابق ہر بندے کو اپنی زندگی بسر کرنے کے حقوق ملنے چاہیے. بنیادی حقوق جو ہیں پاکستان میں وہ بھی غصب کر لیے گئے ہیں. کسی کو نہ بولنے کی آزادی ہے, نہ کوئی ایسوسیشن بنانے کی آزادی ہے, نہ چلنے پھرنے کی ایون آزادی ہے, نہ مثال کے طور پہ آزادانہ چل پھر اس لیے نہیں سکتے کہ آپ بینک سے کوئی رقم لے کے نکلتے ہیں, اسی وقت آپ کے پیچھے کوئی ڈاکو لگ گیا, وہ آپ کو گولی بھی مارے گا, آپ کی جان بھی گئی, آپ کا مال بھی گیا. عزت محفوظ نہیں ہے, نہ عزت محفوظ ہے یہاں پہ کسی کی, نہ کوئی جان و مال محفوظ ہے. بنیادی حقوق تو بالکل ختم ہو کے رہ گئے ہیں. لا انفورسمنٹ ایجنسی جیسے میں نے پہلے کہا ہے وہ اپنے یہ جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے ان کی حفاظت پہ لگی ہوئی ہے, ان کے گھروں میں ڈیوٹیاں دے رہی ہے. آپ پنجاب پولیس دیکھ لیں, پنجاب پولیس صرف ایک خادم اور نوکر بنی ہوئی ہے, اور ان لوگوں کی بنی ہوئی ہے جو 2% ہے ایلیٹ کلاسز, سیاستدان ہیں, بیوروکریٹس ہیں, اور دوسرے جو مطلب ایسے لوگ ہیں, انہی کی حفاظت کے لیے لگی ہوئی ہے. عام عوام کا ان کو کوئی قطعاً خیال نہیں ہے. تھانوں کا نظام دیکھ لیا آپ نے, تھانوں کا نظام بگڑ کے رہ گیا ہمارا. کوئی انصاف لینے جاتا ہے تو پہلے اس کو پکڑ کے بٹھا لیا جاتا ہے. ناجائز فروشی عام ہے, اسلحے کی بھرمار ہے, تو نشہ عام ہے. تو نوجوان نسل کو بگاڑ دیا گیا ہے. لا انفورسمنٹ ایجنسی ان ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں جو لیڈ کلاسز, صرف 2% ہے. عام عوام کے لیے تو کچھ ہو ہی نہیں رہا. تو جب تک اس ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی, مساوات نہیں ہوگی, برابری کا نظام نہیں ہوگا, سب کو ایک جیسی نظر سے نہیں دیکھا جائے گا, تو پھر وہ معاشرہ کیسے ترقی کر سکتا ہے؟ یہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان میں سارے حالات اس وقت موجود ہیں. بالکل اس طرح سے ہے جیسے ہم نے کہا نا کہ اب ہم صرف بیٹھ کر کہہ سکتے ہیں یا بتا سکتے ہیں, پتہ شاید مجھے لگتا ہے کہ سب کو ہے کہ میجر پرابلم کہاں پہ ہے, روٹ کوز کیا ہے, کہاں سے چیزیں ٹھیک کی جا سکتی ہیں, کہاں سے نہیں کی جا سکتی ہیں. لیکن پھر بھی ہم ایک دوسرے پر تھوپ رہے ہوتے ہیں کہ شاید یہ بندہ ٹھیک ہو جائے, ہمارے یہ سب ٹھیک ہیں. ہم دوسروں پہ ڈال رہے ہوتے ہیں, گورنمنٹ پہ ڈال رہے ہوتے ہیں, حکمرانوں پہ ڈال رہے ہوتے ہیں. کیا ہم خود ٹھیک ہیں؟ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں میں خود بھی ناانصافی کر رہے ہوتے ہیں, چاہے وہ چھوٹے پیمانے پر ہو, چاہے وہ بڑے پیمانے پر ہو. اور مجھے لگتا ہے کہ سب میں کہ کلچر ہی ہم سب میں ایسا بن گیا ہے کہ اگر آپ کر رہے ہیں تو میں بھی کروں گا, تو ہم پھر مثال دیتے ہیں کہ اس نے بھی تو کی تھی. اور یہ سب چیزیں مجھے لگتا ہے ایسے ہی آگے جاتے جائیں گی جب تک ہم کسی چیز کو روٹ کوز کو اس طرح سے صحیح نہیں کرتے جائیں گے. اب ہم اسپیسیفکلی اگر ہم بات کریں دوسرے کنٹریز کی, آپ کی بھی اتنا ٹائم ہو گیا آپ کو اس چیز میں, تو دوسرے کنٹریز کی اگر بات کی جائے تو وہاں پہ لا انفورسمنٹ کی کیا صورتحال ہے؟ جیسے ہم قانون کی ایک طرح سے حکمرانی کہتے ہیں, تو ہم کس کی ایگزامپل دے سکتے ہیں کہ پاکستان کو اگر ہم اس سے کمپیئر کریں؟ دیکھیں جی, پاکستان کو آپ نے کمپیئر کرنا ہے تو کس کے ساتھ کمپیئر کریں گے؟ سب سے پہلی بات یہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی پروگراموں میں بتائی ہے کہ سب سے ضروری بات ہے اویئرنیس. اویئرنیس سب سے پہلے آپ نے گھر سے لے کے چلنی ہے. جب آپ کے گھر میں ہی کوئی قاعدہ قوانین نہیں ہوگا, آپ کے مطلب 4 بچے ہیں, 2 کے ساتھ سلوک اور طرح کا ہو رہا ہے, 2 کے ساتھ سلوک اور طرح سے ہو رہا ہے, تو وہ بچہ جو نگلیکٹ ہو رہا ہے وہ کیا امیج لے کے, کیا اپنی سوچ لے کے بڑا ہوگا؟ اس کے ساتھ شروع سے ہی ناانصافی ہو رہی ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں من حیث القوم اپنے آپ کو اپنے گھر سے ٹھیک کرنا ہے. اور اس کے بعد دوسری بات جو اہم بات ہے کہ ہمیں ان ملک کے ممالک جو ہمارے ملک میں قوانین ہیں ان کے لیے لوگوں کو اویئرنیس دینی ہے کہ اگر آپ باہر نکلتے ہیں تو اگر آپ قوانین کے مطابق چلتے ہیں تو آپ کو سکون ملے گا, آپ کی حفاظت ہوگی. مگر جیسا میں نے پہلے بتایا کہ ہمارے ملک میں یہ
نظام چل رہا ہے کہ آپ کی عزت، آپ کی جان، آپ کا مال کچھ بھی محفوظ نہیں ہے. آپ کو بولنے کی آزادی نہیں ہے، آپ کو اپنی رائے دینے کا حق نہیں ہے. لا انفورسمنٹ ایجنسیز مطلب غلط کاموں میں لگی ہوئی ہیں، وہ لوگوں کو اٹھانے میں لگی ہوئی ہیں، اور ان لوگوں کو اٹھانے لگی ہوئی ہیں جو بالکل معصوم اور نہتے ہوتے ہیں، اور جو لوگ جرائم کرنے والے ہوتے ہیں وہ دناتے پھر رہے ہوتے ہیں. تو ٹاپک یہ تھا کہ دوسرے ممالک کے ساتھ ہم کس طرح کمپیئر کر سکتے ہیں. تو دوسرے ممالک کے ساتھ کمپیئر کرنا تو بہت دور کی بات ہے، ہم تو اپنے آپ کو اس لیول تک لے جا ہی نہیں سکتے. ان کے ساتھ مقابلہ تو بہت دور کی بات ہے. غیر ممالک میں ہم نے یورپ میں بھی دیکھا ہے، امریکہ میں بھی دیکھا ہے، اور ایون جو ہمارے یہ اسلامک کنٹریز ہیں، یہاں پہ آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جو نشے کا کام ہے یا کوئی نشے والی چیز ہے، اگر کوئی ایئرپورٹ پہ پکڑا جاتا ہے، فل فور سمری ٹرائل کر کے اس کی گردن اڑا دی جاتی ہے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں ہمارے ہمسایہ ممالک، ہمارے ہمسایہ ملک افغانستان کے باشندے جب پاکستان آئے اور انہوں نے رہنا شروع کر دیا، انہوں نے دوسرے ممالک میں اسی طرح نشے کی چیزیں لے کے جانا شروع کر دی، مگر ان کے پاس پاسپورٹ پاکستانی ہوتے تھے. وہ پاکستانی پاسپورٹ پہ سفر کرتے تھے، وہاں جا کے پکڑے جاتے تھے، ان کی گردن اترتی تھی، پتہ لگتا تھا پاکستانی کی گردن اتار دی گئی، یہ نشے کا کام کر رہے ہیں. تو اس طرح اس ملک کو بدنام بھی کیا گیا ہے، سازش بھی کی گئی ہے اس ملک کے خلاف. اور سازش کے علاوہ جو دوسرے ممالک میں قوانین کی پابندی اور ان پہ مطلب اس طرح عمل درآمد کروایا جاتا ہے کہ سب سے پہلے وہاں لوگوں کو جو قانون بنایا جاتا ہے اس کی اویئرنیس دی جاتی ہے. ان لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ یہ اس ملک میں آئندہ سے یہ قانون ہوگا. لوگ اسی وقت سمجھ جاتے ہیں کہ ہاں جب میں نے باہر نکلنا ہے، میں نے گاڑی کی سپیڈ لمٹ اتنی رکھنی ہے، میں نے کسی کو اگر کوئی نقصان پہنچایا یا میں نے گھر کے باہر گاڑی دھو لی تو اس کا پانی کسی کے دوسرے گھر جا کے اس کو نقصان پہنچایا تو مجھے سزا ہوگی، جرمانہ ہوگا. اس لیے وہ لوگ پہلے ہی ان کو اویئرنیس دے دی جاتی ہے. ہمارے یہاں سب سے بیسک پرابلم ہے، ہمیں اویئرنیس نہیں ہے. ہم لوگ ابھی اس لیول پہ پہنچے ہی نہیں ہیں کہ ہم کسی بھی قانون کو، میں بڑی بات تو نہیں کرتا مگر بڑی بات یہ ہے کہ ہم ایک مسلمان کے گھر پیدا ہوتے ہیں. ہمیں گھر سے کیا اسلامی اور کیا مطلب وہ تربیت دی جاتی ہے کہ ہم بڑے ہو کے ایک اچھے مسلمان ہی بن سکیں. اگر ہم ایک اچھے مسلمان ہی بن جائیں تو ہر چیز کی اویئرنیس ہمیں آ جاتی ہے. ہمیں گھر میں بھی دیکھا جاتا ہے، محلے میں دیکھا جاتا ہے، اپنے علاقے میں دیکھا جاتا ہے کہ ہر بندہ افراتفری میں 2 نمبر مال بنانے پہ لگا ہوا ہے، چیزوں میں ملاوٹ بھی کر رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دودھ والے ملاوٹ کر رہے ہیں، دوائیوں والے جعلی دوائیاں بیچ رہے ہیں، کم تولنے والے کم تول رہے ہیں. ان کو پکڑنے والے آتے ہیں، ان سے رشوت لے کے چلے جاتے ہیں، چھاپے پڑتے ہیں، جا کے چھوٹ جاتے ہیں. ان کے بڑے ہاتھ ہیں، جو 2 نمبر مافیاز ہیں ان کے ہاتھ بڑے ہوتے ہیں. ہم نے 55 میں سنا تھا لمبے ہاتھ قانون دے، تو وہ لمبے ہاتھ قانون دیا تو وہ ہاتھ قانون کے کٹ کے ہی رہ گئے ہیں. قانون کے ہاتھ نہیں رہ گئے، قانون کے صرف پیر رہ گئے ہیں. وہ لولا لنگڑا قانون اس ملک میں رائج ہے، اور جو کہ مطلب عام عوام کو پیس رہے ہیں. ان پہ کوئی بے جا قوانین بنائے جا رہے ہیں جو ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. اصل قوانین تو بیسیکلی بنتے ہی بڑے لوگوں کے لیے، ان کی سہولتوں کے لیے. لاسٹ منٹ آپ پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام دیکھیں جی، میں نے ساری باتیں تو کہہ دی ہیں، ساری باتیں بتا بھی دی ہیں. پیغام یہی ہے کہ اس ملک میں خدا کے واسطے آپ سب لوگ جو اس ملک کے رہائشی ہیں وہ اویئرنیس لائے اپنے بچوں میں، خود اپنے آپ میں، کہ اس ملک کے جو قوانین ہیں، جو ہمارے اسلامی قوانین ہیں، ان پہ عمل درآمد کریں. کوشش کریں بچوں کی جب تربیت کریں تو ان کو قوانین بھی سکھائیں کہ ہمیں معاشرے میں زندہ رہنے کے لیے اور ایک اچھا مسلمان بننے کے لیے، اچھا شہری بننے کے لیے، ایک اس ملک کا اچھا باسی بننے کے لیے آپ کو قوانین پر عمل درآمد لازمی کرنا ہے. تو جب ہم اپنی نئی نسل کو، اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ ٹائم لگے گا مگر ہم اپنے ملک میں انشاءاللہ تعالیٰ قوانین کی حکمرانی لا سکتے ہیں. بالکل، اس طرح سے بہت شکریہ سر پروگرام میں آنے کے لیے. اور میں بھی یہاں پہ کہنا چاہوں گی بڑا